बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरक़ात रिज़वी हैदराबाद न्यूज़ की जानिब से तवज्जो तलब के साथ हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स पे बात करते हैं, जिसमें गुज़िश्ता दिनों हमने रानी बाग और कब्रिस्तान पे बात की थी। कब्रिस्तान की सूरत हाल और रानी बाग की सूरत हाल ताहाल बग़ैर किसी तब्दीली के है। वही प्रॉब्लम टंडो यूसुफ कब्रिस्तान में है और उसी किस्म की सूरत हाल रानी बाग हैदराबाद में है। जबकि शहर में ट्रैफ़िक के निज़ाम ने और बिलखुसूस ट्रैफ़िक के निज़ाम ने कराची हैदराबाद दोनों शहरों के शहरियों को मुश्किलात से दो चार किया हुआ है। कराची में 3 बजे के बाद जो ट्रैफ़िक जैम होना शुरू होता है वो चाहे वो शाहराह फैसल हो या शाहराह कायद आज़म हो या शाहराह पाकिस्तान हो या सोराब गोट से लेके टावर तक की सूरत हाल, या फिर माड़ीपुर से लेके और ये जो है किमाड़ी ब्रिज और किमाड़ी ब्रिज के बाद क्लिफ्टन तक डेली का मामूल है कि 3 बजे के बाद जो ट्रैफ़िक जैम होना शुरू होता है वो आहिस्ता आहिस्ता रात देर गए तक ट्रैफ़िक जैम रहता है। और हैदराबाद में भी कोई सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं है। 4 बजे के बाद यहाँ जो ट्रैफ़िक जैम होना शुरू होता है उसमें लतीफ़ाबाद के मुख्तलिफ रोड्स और इसी तरह पुराने शहर में तो चाहे वो तिलकचाड़ी हो या हीराबाद हो या टावर का एरिया हो या परेटाबाद फुलेली से लेके फ़कीर का पेड़ हो या फ़कीर के पेड़ से लेके किला चाड़ी हो, वो क्योंकि स्टेशन रोड तो किसी काबिल नहीं है, ट्रैफ़िक के काबिल नहीं है। ये जो स्टेशन रोड इस तरफ से फुलेली परेटाबाद और फिर फ़कीर के पेड़ से जो रास्ता जाता है वो इस काबिल नहीं है कि उस पर ट्रैफ़िक चलाया जा सके। मैं इंतहाई अफसोस से कहा जाता है कि ट्रैफ़िक इंजीनियरिंग ब्यूरो हो या फिर HDA, जिनकी ज़िम्मेदारी है ट्रैफ़िक की प्लानिंग करना, जबकि शहर में दोनों शहरों में ट्रैफ़िक की रवानी को बरकरार रखने के लिए उसूलन ज़िलाई इंतज़ामिया, ट्रैफ़िक पुलिस, डिस्ट्रिक्ट पुलिस और फिर बल्दिया को अपनी खिदमात अंजाम देनी चाहिए। जबकि बिलखुसूस हैदराबाद में इनका कहीं भी कोई एक दूसरे के साथ बाहमी राब्ता दिखाई नहीं देता। कराची में किसी अरसे में बहुत पुरानी बात है कि कराची में कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है वो उसका ट्रैफ़िक इंजीनियरिंग ब्यूरो शहर में ट्रैफ़िक के प्लानिंग से मुताल्लिक वक्तन फ़वक्तन नई चीज़ें मुतारिफ़ कराता रहता था, जो कि एक अरसे के बाद वो सिलसिला मुनक़ता हो गया और बज़ाहिर अब ट्रैफ़िक इंजीनियरिंग ब्यूरो सिविक सेंटर में बराए नाम रह गया है, जिसकी कहीं भी किसी किस्म की कोई कारकर्दगी दिखाई नहीं देती। हैदराबाद में तो ट्रैफ़िक इंजीनियरिंग ब्यूरो के नाम से कोई इदारा ही नहीं है, जबकि हैदराबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी, बल्दिया और ज़िला इंतज़ामिया और पुलिस को मिलके हैदराबाद के ट्रैफ़िक के निज़ाम को दुरुस्त करना चाहिए। ये जो सूरत हाल बन रही है बिलखुसूस कराची और हैदराबाद में, कराची में 3-4 बजे के बाद जो शहरी अपनी मंजिलों की तरफ रवां दवां होते हैं, उन्हें घंटों ट्रैफ़िक जैम में अपना वक्त ज़ाय करना पड़ता है। जबकि हैदराबाद में भी सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ नहीं है। यहाँ हैदराबाद शहर के गिरदोनवा के देही इलाकों से आए हुए अफराद जो ट्रैफ़िक में फंसते हैं तो वो घंटों शहर से निकलने में उन्हें दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। तो मैं
اس ضمن میں میں توجہ دلانا چاہوں گا ضلعی انتظامیہ اور پولیس اور بلدیہ کی کہ بالخصوص حیدرآباد میں ٹریفک کے اس نظام کو درست کرنے کے لیے اپنی گراں قدر خدمات انجام دے. جبکہ ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے گزشتہ پروگرام کے حوالے سے ہیسکو نے اقدامات کیے، جبکہ ہیسکو کی جانب سے آج کل جو صورتحال ہے وہ ہر 2 گھنٹے کے بعد 2 گھنٹے کے لیے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، اور یہ سلسلہ بالخصوص دن کے وقت کیا جاتا ہے، جس میں نہ صرف ہاسپٹل، اسکولز اور کاروباری مراکز متاثر ہو رہے ہیں. جبکہ میں یہاں اس بات کا ذکر کرنا مناسب سمجھوں گا کہ ہماری گزشتہ پروگرام کے حوالے سے پچھلے دنوں ہیسکو چیف نے کم از کم اس بات کا اعلان تو کیا کہ ٹرانسفارمر سے متعلق جو ہماری شکایت تھی، ہماری شکایت بلکہ بالخصوص وہ لوگوں کی شکایت تھی، ہم لوگوں کی زبان بولتے ہیں، ہم شہریوں کی زبان بولتے ہیں، تو شہریوں کی شکایت تھی کہ ٹرانسفارمر خراب ہونے کے بعد جو ہے وہ ہیسکو کا جو عملہ ہے وہ مہینوں ٹرانسفارمر تبدیل نہیں کرتا، اور اس کے لیے ان کی ٹرانسفارمر تبدیل کرنے سے متعلق جب ان سے بات کی جاتی ہے تو وہ ہمیشہ جو ہے وہ فنڈز کے نہ ہونے کا رونا روتے ہیں، اور اسی کے ساتھ وہ پھر ان کو اس بات کی ترغیب دیتے ہیں کہ شہری جو ہیں یا جس علاقے کا ٹرانسفارمر خراب ہوا ہے وہ اس ٹرانسفارمر کو ٹھیک کرانے کے لیے لوگوں سے، علاقے کے لوگوں سے چندہ کریں، اور وہ چندہ انہیں دیا جائے تاکہ ٹرانسفارمر ٹھیک ہو کے آئے. میں نے اس سے قبل اپنے پروگرام میں یہ ذکر کیا تھا کہ ہیسکو کے پاس پیسوں کی بالخصوص ٹرانسفارمر کے معاملے میں کوئی کمی نہیں ہے. تو میں مشکور ہوں ہیسکو چیف کا کہ انہوں نے گزشتہ دنوں اس بات کا اعلان کیا اور اپنے عملے کو تنبیہ کی، نہ صرف اپنے عملے کو تنبیہ کی بلکہ شہریوں کو یہ کہا کہ ٹرانسفارمر کی تبدیلی کی مد میں کسی قسم کے پیسے نہ دیے جائیں اور کسی قسم کا کوئی چندہ نہ کیا جائے. تو میں آج اس فورم سے اس بات کا بھی جو ہے ذکر کروں گا کہ گزشتہ دنوں آئی اون حیدرآباد نے ایک بہت زبردست قسم کا جو ہے وہ گیٹ ٹوگیدر کی، جس میں ڈپٹی انسپیکٹر جنرل پولیس حیدرآباد اور ایس ایس پی حیدرآباد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. آئی اون حیدرآباد نے شہر کے نمائندہ اشخاص اور تقریباً تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے نمائندہ اشخاص کو جمع کیا اور ان کے تعاون کو یقینی بنایا. نہ صرف تعاون کو یقینی بنایا بلکہ اس بات پہ زور دیا کہ شہر کو شہریوں نے ہی سنبھالنا ہے. تو میں عرض کرتا چلوں کہ اس قسم کی تنظیمیں یا شہری اس وقت باہر آتے ہیں کہ جب ادارے ناکام ہو جاتے ہیں. جن اداروں کو اس چیز کی ضرورت تھی کہ وہ شہر کے مونومنٹ کو ٹھیک کرے، شہر کے راستوں کو ٹھیک کرے، شہر میں صحت و صفائی کا کام کرے، شہر میں چوراہوں کو درست کرے اور شہر کے ماحول کو صحیح کرے، جب وہ ادارے ناکام ہو گئے تو پھر اسی قسم کی تنظیمیں اپنی مدد آپ کے طور پر آتی ہیں. تو میں مبارکباد دیتا ہوں انہیں کہ وہ ایک اچھا کام انجام دے رہے ہیں جس کی انتہائی شدید ضرورت تھی. مگر ساتھ ہی ساتھ میں ان اداروں کی بھی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ وہ کم از کم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور ان ذمہ داریوں کو سمجھتے ہوئے ان چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے ان کے تعاون کو اپنے لیے ضروری سمجھیں یا ان کے تعاون سے چیزوں کو ٹھیک کریں اور اپنے لائن آف ایکشن کو پراپر سمت میں لائیں. اسی کے ساتھ ایک بریک لیں گے. برج پاور بیٹری RSMD انٹرنیشنل USA کے اشتراک سے پاکستان میں تیار کی گئی پہلی بیٹری
जिसे बनाया गया है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक 99.99% प्योर लेड से तैयार करदा, जिसमें है वर्ल्ड क्लास सिंथेटिक और ग्लास फाइबर शीट जो प्रिवेंट करे शॉर्ट सर्किट को और दे लंबी लाइफ। ब्रिज पावर बैटरीज, क्वालिटी फॉरएवर। वेलकम बैक नाजरीन। हमारे इस प्रोग्राम को जो है यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें और फेसबुक पे लाइक करें, और साथ ही साथ अपनी तजावीज़ से हमें आगाह करें ताकि हम अपने प्रोग्रामों को और अपने प्रोग्राम को, क्योंकि दी न्यूज़ के इससे अलावा भी बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, तो दी न्यूज़ के प्रोग्रामों को हम बेहतर बनाएं। तो मैं अर्ज़ करूँगा, इंटरनेशनल सूरत हाल में पाकिस्तान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन पॉलिसी के साथ चल रहा है, मगर अफ़गानिस्तान के मामले में इस वक्त सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट अफ़गानिस्तान है। अफ़गानिस्तान के मामले में हम नहीं, दुनिया कह रही है कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के मामले में बहुत ज़बरदस्त किस्म का किरदार अदा किया है। अफ़गानिस्तान से अमरीकी फ़ौजों का इनखला ऑलमोस्ट मुकम्मल हो गया है, और ख़दशा इस बात का ज़ाहिर किया जा रहा है कि अमरीकी फ़ौजों की मुकम्मल इनखला के बाद कहीं अफ़गानिस्तान में खूरेज़ी न शुरू हो जाए, खाना जंगी न शुरू हो जाए। बहरहाल अमेरिका ने गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान की अफ़गानिस्तान के मामले में ख़िदमत को सराहा था, और वक्तन फ़वक्तन अमेरिका के अलावा दीगर बड़ी ताकतें पाकिस्तान की इन काविशों को सराहती रही हैं। अभी आज ही की बात है कि बरतानिया के एक अस्करी बड़े आला सतही डेलीगेशन ने पाकिस्तान के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात की और अस्करी मामलात में अपने ताउन की यकीन दहानी कराई, जबकि साथ ही साथ उन्होंने अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान की काविशों को सराहा। बुनियादी तौर पे अफ़गानिस्तान का इशू जो है वो दुनिया के लिए एक अहम इशू है। उस इशू में न सिर्फ अमेरिका, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, चाइना, रशिया और यूके और सऊदी अरब, इन सब की कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीक़े से कोई ना कोई पोजीशन है कि, और ये सब चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान में किसी तरह से अमन कायम हो। पाकिस्तान इस सिलसिले में बड़ी नुमायाँ कलीदी पोजीशन में है और नुमायाँ किरदार अदा कर रहा है। तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में अमन बहाल कराने में कामयाब होगा। साथ ही साथ पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान के साथ जो बॉर्डर वाली सरहदें हैं, उन सरहदों पे, क्योंकि वही पिछले जो इंडिया की जानिब से जो लोग यहाँ प्लांट किए गए थे अफ़गानिस्तान में, उन्होंने बड़ी शदीद किस्म की रेजिस्टेंस शो करनी शुरू कर दी है, जिसके लिए पाकिस्तान की अफवाज बेहतरीन हिकमत अमली के साथ उससे नबर्द आज़मा हो रही है। इधर दूसरी सूरत हाल ये है कि चाइना, पाकिस्तान और इंडिया, आप इस बात से तो बखूबी वाकिफ़ हैं कि इंडिया की हमेशा ये कोशिश रही है कि पाकिस्तान किसी तरह से डिस्टर्ब रहे, मगर इस बात से भी वाकिफ़ हैं कि पाकिस्तान की हमेशा कोशिश ये रही है कि उसके पड़ोसियों के साथ जो ताल्लुक़ात हैं वो न सिर्फ दोस्ताना हो, बल्कि बेहतरीन किस्म के और बाहमी बाइज़्ज़त तरीक़े से और बाहमी ताल्लुक़ात हों उनके, और उसके लिए हमेशा पाकिस्तान अपनी कोशिशें करता रहा है। अभी फिर
انڈیا نے جو ہے پاکستان کے بارڈر پہ چاہے وہ لائن آف کنٹرول ہو LAC ہو یا LOC ہو اس پر دونوں پہ ایکچول لائن آف کنٹرول اور لائن آف کنٹرول ان دونوں کے اوپر جو ہے انڈیا نے بڑی شدید قسم کا ٹینشن پیدا کیا ہوا ہے. وہ اشتعال انگیزی سے کام لے رہا ہے اور اس ہمارے بارڈر کے ساتھ جو دیہی علاقے ہیں ان کے شہریوں کو روزانہ کی بنیاد پہ کسی نہ کسی طرح سے نشانہ بناتا ہے. اور وہ جو ہے تو میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ اس میں جو طاقتیں میٹر کرتی ہیں انہیں اس پر توجہ دینی چاہیے کہ یہ جو LAC لائن آف کنٹرول اور ایکچول لائن آف کنٹرول کے اوپر جو انڈیا کی دراندازی ہے, انڈیا کی جانب سے دہشت گردی ہے, انڈیا کی جانب سے جو ہمارے پاکستان کے معصوم شہریوں کا قتل عام ہے اس کو روکا جائے. ساتھ ہی ساتھ افواج پاکستان نے اس سلسلے میں ہمیشہ جو ہے وہ بڑا نمایاں کردار ادا کیا ہے اور بڑی بیلنس قسم کی پالیسی کو لے کے چل رہے ہیں. میری کوشش یہ رہی ہے جب سے میں نے یہ جو ہے ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل پہ تبصرہ کرنا شروع کیا ہے تو میں کم از کم ملک کی پولیٹکس پہ میں نے آج تک بات نہیں کی اور میں آج بھی ملک کی پولیٹکس پہ بات نہیں کروں گا. میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ یہ جو گزشتہ دنوں مزار قائد کے اوپر اور اس سے پہلے جو جلسے ہوئے, جس قسم کی زبان استعمال کی گئی مزار قائد پہ جو کچھ ہوا وہ قطع نظر اس کے کہ کیا ہوا, میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ خدا را سیاسی جماعتیں اپنا سیاسی کھیل ضرور کھیلیں مگر ملک کی سالمیت اور ملک کی حفاظت کرنے والوں کو اس میں نہ گھسیٹیں اور ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچانے ایسے اقدامات نہ کریں کہ جس سے ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو. تو میں پھر ان سب کو ایک مرتبہ اور کہ جی سیاست کو سیاست تک رکھا جائے اور ملک کی سالمیت کو مقدم رکھا جائے. نہ صرف ملک کی سالمیت کو مقدم رکھا جائے بلکہ ہر شہری کا فرض ہے, یہ ان قطع نظر پارٹی کے ہر شہری کا, ہر پاکستانی کا فرض ہے کہ وہ ملک کی سالمیت کو مقدم رکھے. اور خواہ وہ سوشل میڈیا کے حوالے سے ہو, خواہ وہ اپنی رائے دینے کے حوالے سے ہو, واٹس ایپ کے حوالے سے ہو یا اور کسی ذریعے سے جو ہے اپنی بات آگے بڑھانے کے حوالے سے ہو, اس میں جو ہے اس بات کو پہلے سے احتیاط کر لی جائے کہ اس میں کہیں ایسی بات تو نہیں ہے کہ جو ملک کی سالمیت اور ملک کی دفاع کرنے والے اداروں کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے. تو میں اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا, پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے بدھ کو. آپ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. السلام علیکم.